साहिब न कफन में जेब है न कब्र में अलमारी है, और कमाल की बात तो ये है कि मौत का फरिश्ता रिश्वत भी नहीं लेता। अगर मौत के बाद अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारना चाहता है तो मौत से पहले अपने रब की मर्जी की ज़िंदगी गुजार। वो एक फ़कीर था, बुज़ुर्ग था, बैतुल मुक़द्दस की पहाड़ियों में बैठा था। वो बैतुल मुक़द्दस की पहाड़ियों में रहता था। कहता है कि एक जगह मुझे इंतहाई परेशानी के आलम में इधर उधर घूमता हुआ एक गमगीन नौजवान नज़र आया। मैं उसके पास गया, सलाम के बाद उससे परेशानी का सबब पूछा। मैंने पूछा, भाई तेरे चेहरे पर परेशानियों के आसार नमूदार क्यों हैं, गमगीनगियों के आसार नमूदार क्यों हैं? तो वो कहने लगा, बुजुर्गो हमारे एक पड़ोसी का भाई फोत हो गया, हमारे एक पड़ोसी का भाई इंतकाल कर गया है, तुम मेरे साथ चलो ताकि हम उसकी ताज़ियत करके आएं। मैं उस नौजवान के साथ चल दिया। हम एक शख्स के पास पहुँचे जो बहुत ही उदासी के आलम में बैठा हुआ था। ये वही शख्स था जो मरने वाले का भाई था, जो बहुत ही उदासी की हालत में बैठा हुआ था। हमने उसे सब्र की तलकीन की और तसल्ली देने लगे। कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन उसने हमारी बातें ना सुनी। हम जो कुछ भी कहते रहे उसने ना सुनी। बेसब्री करते हुए आहुजारी और चीखो पुकार करने लगा, रोने लगा। हमने उसे प्यार और मोहब्बत से समझाया, ऐ अल्लाह के बंदे, इस तरह बेसब्री का मुजाहिरा ना कर, अल्लाह ताला से डर और सब्र से काम ले। बेशक मौत हर किसी को आनी है। जिसने भी जिंदगी का सफ़र शुरू किया है उसकी मंजिल और इंतहा कब्र ही है। मौत एक ऐसा पल है जिससे हर एक को गुजरना ही होगा। कुछ गुजर गए और कुछ गुजर रहे हैं और कुछ गुजरने वाले हैं। हमारी ये बातें सुनकर वो शख्स कहने लगा, मेरे भाइयों तुमने बिल्कुल ठीक कहा है, हर किसी ने मौत का जायका चखना है। कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत, हर किसी ने मर जाना है, मौत का जायका चखना है। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, तुम्हारी बातें बरहक हैं, मगर मैं इसलिए रो रहा हूं कि मेरे भाई को कब्र में बड़ी परेशानी का सामना है। मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मेरा भाई मर गया है। मरना तो हर किसी ने है ना, हर किसी ने चले जाना है, हर किसी ने मौत की घाट उतर जाना है। लेकिन मैं इस वजह से नहीं रो रहा कि मेरा भाई मर गया है, मैं इस वजह से रो रहा हूं कि मेरे भाई को कब्र में बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हमने उसकी बात सुनी तो कहा, सुबहान अल्लाह, भाई तुम्हें कैसे पता चल गया कि तुम्हारा भाई कब्र में रो रहा है, चीखो पुकार कर रहा है, उसको कब्र के अंदर बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है? तू गैब का इल्म जानता है, तुम्हें कैसे पता चल गया कि तुम्हारा भाई अज़ाब कब्र से दो चार है? तो वो शख्स रो कर कहने लगा, भाइयों मैं उस हौलनाक मंजर की वजह से परेशान हूँ जो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। मैं उस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। आओ मैं तुम्हें तफसील से वो वाक़या सुनाता हूँ। जब मेरे भाई का इंतकाल हो गया, जवानों आप भी दिल के कानों से ये वाक़या सुने, हो सकता है ये वाक़या आप लोगों की ज़िंदगी बदल देने का ज़रिया बने। कहता है, जब मेरे भाई का इंतकाल हो गया, जब मेरा भाई मर गया तो तजहीज़ तकफीन के बाद हमने उसे कब्रिस्तान ले जाकर दफन कर दिया, मट्टी के सुपुर्द कर दिया। लोग वापस आ गए। मैं कुछ देर कब्र के पास खड़ा रहा, भाई की कब्र के सरहाने खड़ा रहा और रोता रहा। यकायक मैंने कब्र से एक दर्दनाक आवाज़ सुनी, भाई की कब्र के अंदर से एक दर्दनाक आवाज़ सुनी। मेरा भाई निहायत ही दर्दमंदाना अंदाज से चीखो पुकार कर रहा था, कह रहा था, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मेरी कब्र जहन्नम के गढ़ों में से गढ़ा बनी हुई है, मेरे भाई मुझे बचाओ, मेरी कब्र के अंदर आग ही आग है, मेरी कब्र के अंदर सांप हैं, बिच्छू हैं, खुदारा, मेरी कब्र के अंदर जहन्नम की आग भड़क उठी है, मुझे बचाओ। मैंने ये आवाज़ अपने कानों से सुनी तो कहा, वल्लाह ये कोई और नहीं, ये तो मेरे भाई की आवाज़ है। कब्र के अंदर किसी और की आवाज़ नहीं आ रही, ये तो मेरे भाई की आवाज़ है। मैंने बेचैन होकर कब्र खोदना शुरू कर दी। अल्लाह अकबर। जब मैं कब्र खोदने लगा तो एक गैबी आवाज़ ने मुझे पुकार कर कहा, कोई कहने वाला कह रहा था, ऐ अल्लाह के बंदे इस कब्र को ना खोद। मैं भाई की कब्र खोदता ही चला जा रहा था।
غیب سے آواز آئی، اے اللہ کے بندے اس قبر کو مت کھود، یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اور اسے پوشیدہ ہی رہنے دے۔ یہ آواز سن کر میں نے قبر کھودنا بند کر دی۔ پھر میں وہاں سے اٹھا اور جانے لگا، واپسی کی طرف، گھر کی طرف جانے لگا تو مجھے دردناک آواز ایک بار پھر سے سنائی دی۔ دردناک آواز نے ایک بار پھر سے مجھے رلایا، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ مجھے اپنے بھائی پر ترس آنے لگا کہ یہ تو میرے بھائی کی آواز ہے۔ ہائے اللہ، میرے بھائی کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن گئی۔ آخر میرے بھائی کو کون سی ایسی تکلیف درپیش آئی ہے کہ میرا بھائی اونچی اونچی آواز میں کہہ رہا ہے مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، کہیں میرا بھائی زندہ تو نہیں ہو گیا۔ مجھے اپنے بھائی پر ترس آنے لگا، میں نے دوبارہ قبر کھودنا شروع کر دی۔ ابھی میں نے تھوڑی سی مٹی ہٹائی ہوگی کہ پھر سے وہی غیبی آواز سنائی دی، اے بندے اللہ کے رازوں کو نہ کھول، قبر کھودنے سے باز آ جا، یہی تیرے حق میں بہتر ہے۔ غیبی آواز سن کر میں نے دوبارہ قبر بند کر دی اور وہاں سے گھر کی طرف جانے لگا تو پھر سے بڑی دردناک آواز میرے کانوں میں گونجی۔ میرے بھائی نے مجھے پکارا، بھائی کہاں جا رہا ہے، مجھے بچا لے، مجھے بچا لے۔ اس مرتبہ میں نے قبر کھودنا شروع کر دی۔ جیسے ہی میں نے قبر سے سل ہٹائی، اینٹ ہٹائی تو قبر کے اندرونی منظر کو دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا، میرے ہوش اڑ گئے، بے ہوش ہو گیا۔ قبر کا اندرونی منظر دیکھ کر، دردناک منظر دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ کیوں بے ہوش ہوا، کیوں میرے ہوش اڑے؟ اس لیے کہ اندر خوفناک منظر تھا۔ ابھی ابھی ہم نے جس بھائی کو دفنایا تھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے جس بھائی کو مٹی کے سپرد کیا تھا، اس کا سارا جسم آگ کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ ایک ہی پل کے اندر یہ کیا ہو گیا، بھائی کا سارا جسم آگ کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور اس کی قبر آگ سے بھری ہوئی تھی۔ جب میں نے اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھا تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ میں نے اسے زنجیروں سے آزاد کرانے کے لیے اپنے ہاتھ اس کی گردن میں بندھی ہوئی زنجیروں کی طرف بڑھائے۔ بھائی کو زنجیروں سے آزاد کرانے کے لیے اپنا ہاتھ اس کی گردن میں بندھی ہوئی زنجیر کی طرف بڑھایا۔ جیسے ہی زنجیر کی طرف بڑھایا، جیسے ہی میرا ہاتھ زنجیر کو لگا تو میرے ہاتھ کی انگلیاں جل گئیں۔ جیسے ہی میرا ہاتھ زنجیر کو لگا تو میرے ہاتھ کی انگلیاں جل گئیں، ہاتھ سے جدا ہو گئیں، جل کر ہاتھ سے جدا ہو گئی۔ مجھے بہت زیادہ تکلیف محسوس ہونے لگی۔ میں نے جیسے تیسے قبر کو بند کیا۔ اتنی تکلیف ہوئی کہ اس سے پہلے مجھے تکلیف نہیں ہوئی تھی۔ میں نے فوراً ہی قبر کو بند کر دیا تھا۔ یہ تو اللہ کے رازوں میں سے ایک راز تھا اور وہاں سے بھاگتا ہوا نظر آیا، بھاگتا ہوا گھر گیا۔ اللہ اکبر! یہ کہانی سنانے کے بعد اس شخص نے کہا، دیکھو میرے ہاتھ کی انگلیاں، دیکھو میرے ہاتھ کی انگلیاں بالکل جلی ہوئی ہیں، میرے ہاتھ کی انگلیاں کٹی ہوئی ہیں اور ابھی تک مجھے شدید درد ہو رہا ہے۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے چادر سے اپنا ہاتھ نکالا تو واقعی اس کی 4 انگلیاں کٹی ہوئی تھی، 4 انگلیاں ہاتھوں سے غائب تھی اور ہاتھ پر زخم کا عجیب و غریب نشان موجود تھا۔ یہ بزرگ کہتا ہے کہ ہم نے اس کی درد بھری کہانی سننے کے بعد، روداد سننے کے بعد، اس کے بھائی کے قبر کے اندر کا عذاب سننے کے بعد ہم نے پوچھا، بھائی بتا تو صحیح، تیرا وہ جو بھائی جس کی قبر کے اندر عذاب ہی عذاب تھا، جس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنی ہوئی تھی، بتا تو صحیح وہ دنیا میں کون سے ایسے کام کرتا تھا